अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का जामे मुतालिया पेश कर रहे हैं और आज हम इस्तिस्ना की किताब उसके 28वें और 29वें बाब का मुतालिया करेंगे। पिछला प्रोग्राम हमने कोई एयाल पर लानतों की फहरिस्त पर इख्तिताम किया था और आज हम 28वें बाब में बयान की गई फरमाबरदारी की बरकत के बारे में बात करेंगे और इसके साथ साथ हम 29वें बाब में अहद की तजदीद के बारे में भी बातचीत करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम डॉक्टर एसाम को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर एसाम, आज के प्रोग्राम में हम बरकतों के बारे में बातचीत करेंगे, फरमाबरदारी की बरकतें। आप मुझे इसके मुतालिक बताइए। फरमाबरदारी की बरकत और नाफरमानी की लानतें यहाँ फरमाबरदारी और नाफरमानी की वजूहात बयान नहीं की गईं, बल्कि अगर तू मानेगा, अगर तू मानेगा तो इसके नताइज मिलेंगे। यहाँ वो फरमाबरदारी के नताइज के बारे में बताता है। यहाँ ज्यादा नहीं, बस थोड़े से हैं। लेकिन जब वो नाफरमानी की लानतों को बताता है, वो बकिया बाब में इसका बयान करता है किस आयत से? 15वीं आयत से, अगर तू ऐसा ना करे तो यहाँ अगर तू ऐसा करे, अगर तू माने, अगर तू हुकूमतों को माने, से बरकतें 14 आयत पूरी 14वीं आयत में। पर अगर ऐसा ना करे अगर तो बाकी ऐसा ना करे क्यों? क्या इसलिए कि इंसान का खुदा के हुक्मों को मानने का कभी इम्कान नहीं है? क्या खुदा के सिवा इंसान को कोई जानता है? और हमने पिछले बाब में देखा है कि बरकत की कोई वजह नहीं थी। यहाँ पर हत्ता के फरमाबरदारी से खुदा के साथ चलने के बावजूद लानतों की वजूहात शामिल हैं। सिर्फ वजूहात ही नहीं, क्या नाफरमानी फरमाबरदारी से ज्यादा नहीं? और मेरे ख्याल में जिन चीजों में हम नाफरमानी करते हैं वो बहुत ज्यादा हैं और वो यहाँ तफसील से बयान की गई हैं और इसमें लोगों के माजी का भी कुछ हिस्सा है। इस बाब के मरकजी अल्फाज हैं अगर तू माने, अगर तू माने, और इस्तिस्ना की किताब के मरकजी अल्फाज भी अगर तू हुक्म माने, और बाइबल के मरकजी अल्फाज भी यही हैं अगर तू हुक्म माने। बिल्कुल। बाइबल की तालीम फरमाबरदारी पर क्यों जोर देती है? सुनने से क्या मुराद है? मतलब कि अपने कान खुदा को दे देना, या इसका कोई और मतलब भी है? बिल्कुल, ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैंने मालूमात को ज़हन नशीन किया हो, क्योंकि मेरा खुदा का रिश्ता सिर्फ दर्द सुनाना नहीं, मैं इसको याद रखता हूँ। नहीं तो अब तक सब लोग इसको हिफ्स कर चुके होते और इनको याद करना बहुत ही अच्छी बात है। मगर यहाँ तो सुनने से मुराद अगर तू इस हुक्म को माने और अपना सर झुकाए। सही। अगर मेरे कहे अल्फाज तेरे लिए कीमती हैं, अगर मेरे अल्फाज मुझे जाहिर करते हैं, अगर तेरी नजर में मेरी अहमियत है, तो जब मैं बोलूँ तो तू कहेगा मैं हाजिर हूँ। अगर तू माने। अब मैं कुछ आयात पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे सवाल पूछूंगा। और अगर तू खुदावंद अपने खुदा की बात को जांफिशानी से मानकर उसके उन सब हुक्मों पर जो आज के दिन मैं तुझको देता हूँ एहतियात से अमल करे, तो खुदावंद तेरा खुदा दुनिया की सब कौमों से ज्यादा तुझको सरफराज करेगा। और अगर तू खुदावंद अपने खुदा की बात सुने तो ये सब बरकतें तुझ पर नाजिल होंगी और तुझको मिलेंगी। शहर में भी तू मुबारक होगा और खेत में भी मुबारक होगा। तेरी औलाद और तेरी जमीन की पैदावार और तेरे चपायों के बच्चे यानी गाय बैल की बढ़ती और तेरी भेड़ बकरियों के बच्चे मुबारक होंगे। तेरा टोकरा और तेरी कठौती दोनों मुबारक होंगे। और तू अंदर आते वक्त मुबारक होगा और बाहर जाते वक्त भी मुबारक होगा। खुदाउन तेरे दुश्मनों को जो तुझ पर हमला करें तेरे रूबरू शिकस्त दिलाएगा। वो तेरे मुकाबले को तो एक ही रास्ते से आएंगे पर साथ साथ रास्तों से होकर तेरे आगे से भागेंगे। खुदावन तेरे अंबार खानों में और सब कामों में जिनमें तू हाथ लगाए बरकत का हुक्म देगा। और खुदावन तेरा खुदा इस मुल्क में जिसे वो तुझको देता है तुझको बरकत बख्शेगा अगर तू खुदावंद अपने खुदा के हुक्मों को माने और उसकी राहों पर चले। तो खुदावंद अपनी इस कसम के मुताबिक जो उसने तुझसे खाई तुझको अपनी पाक कौम बनाकर कायम रखेगा। और दुनिया की सब कौमें ये देख करके तू खुदावंद के नाम से कहलाता है तुझसे डर जाएंगी। और जिस मुल्क को देने की कसम खुदावंद ने तेरे बाप दादा से खाई थी, इसमें खुदावंद तेरी औलाद को और तेरे चौपायों के बच्चों को और तेरी जमीन की पैदावार को खूब बढ़ाकर तुझको बरूमंद करेगा। खुदावंद आसमान को जो उसका अच्छा खजाना है तेरे लिए खोल देगा और तेरे मुल्क में वक्त पर मींह बरसाएगा। और वो तेरे सब कामों में जिनमें तू हाथ लगाए बरकत देगा। और तू बहुत सी कौमों को कर्ज देगा पर खुद कर्ज नहीं लेगा।
और खुदावंद तुझको दुम नहीं बल्कि सर ठहराएगा, और तू पस्त नहीं बल्कि सरफराज ही रहेगा, बशर्ते तू खुदावंद अपने खुदा के हुक्मों को जो मैं आज तुझको देता हूँ सुने और एहतियात से उन पर अमल करे, और जिन बातों में आज का दिन तुझको हुक्म देता हूँ उनमें से किसी से दाहिने या बाएं हाथ मुड़कर और माबूदों की पैरवी और इबादत ना करे। हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। हम जानते हैं कि इंसान फितरतन नाफरमान है और हम जन्म से ही गुनाहगार कहलाए गए हैं। सुनना फर्माबरदारी है और सर झुकाना है। मैं खुद को फर्माबरदारी के लिए किस तरह तैयार करूं, इसके बारे बताइए। ये अच्छा सवाल है। जी भाई। देखें, हर शख्स के अंदर नाफरमानी की अंदरूनी बुनियाद है। पहला लफ्ज जो एक बच्चा सीखेगा वो है ना, और लड़कपन में बच्चे के वालिदैन के साथ सभी इखलाकियात की वजह से भी ना कहना है, तो भी एक ही बात हुई, मगर ये आम आदमी के लिए है। यहां मैं एक और बात बताना चाहता हूं कि किसी ने कहा कि ईमानदार आम आदमी है और उसने फरमाबरदारी को फितरतन कबूल किया है। जब मसीह जमीन पर था तो उसने हुक्म मजबूराना माना, या फिर वो हुक्म मानना पसंद करता था। फरमाबरदारी पसंद करता था, मजबूर नहीं था, बल्कि खुदा की मर्जी को पूरा करने में वो खुश था। और हम भी ऐसे ही हैं। हमें भी खुदा के हुक्म को मानने पर खुश होने की फितरत मौजूद है, मगर जरूरी है कि यह हम में सरगर्म हो। और इसका क्या मतलब है? यानी हम में हरकत होती हो और हमारे अंदर खुदा के साथ अपना रिश्ता कायम करने से ये चलेगी और फरमाबरदारी का जज्बा बढ़ेगा। सही। अगर ये कुदरती फितरत हम में काम ना करे तो खुदा के साथ रिश्ता हमारा नहीं चलेगा। और मैं कहूंगा कि खुदा की मौजूदगी बाइबल मुकद्दस या फिर मसीह पर इन्हिसार नहीं, बल्कि कुदरती तौर पर नाफरमानी का जुज इसमें बढ़ जाता है। तो क्या ये मुमकिन है कि ईमानदार हुक्म माने? जी हाँ। यानी कि आप कहना चाहते हैं कि हम फितरतन नाफरमान हैं। हम माँ के पेट से ही गुनाहगार कहलाए गए। खुदा में पैदा होने के बाद हमें फितरत मिली है, हम फरमाबरदारी के बेटे बन गए, और पाकरू हमें मसीह की इसी फरमाबरदारी के लिए मुख्तस करता है। बिल्कुल हम में भी मसीह जैसी फरमाबरदारी है। सही। शुक्रिया। मैं कुछ बरकत पर बात करना चाहता हूँ जो मेरे नजदीक और हम सब के लिए हौसला अफजाई का जरिया हैं। सही। जब खुदा कहता है शहर में भी मुबारक होगा और खेत में भी मुबारक होगा, तेरी औलाद और तेरी जमीन की पैदावार मुबारक होगी, शहर में भी और खेत में भी और घर में भी, काम पर भी। मुझे किसी ऐसे शख्स के बारे में बताइए जो खुदा के हुक्मों को मानता है। वो शख्स घर पर और घर से बाहर किस तरह पेश आता है, काम पर कैसा नजर आता है। मैं पूछना चाहूंगा कि क्या उसकी जिंदगी में सिर्फ बरकत ही होंगी या उसके हिस्से भी होंगे, या जिंदगी में मुश्किलात भी होंगी। मुश्किलात और बरकत में फर्क है। क्या यह मुमकिन है कि उसकी जिंदगी में मुश्किलात हों, मगर क्या ये तकलीफें खुद एक बरकत हो सकती हैं? तो इसका जवाब है जी हां। तो जैसा कि आपने यहां निशानदही की, तो अगर वो फरमाबरदार है तो वो जहां भी जाए वो बरकत पाएगा। और लिखा है कि तू शहर में मुबारक होगा और खेत में, जहां भी तू जाए, जहां वो नौकरी करता है और जहां वो काम करता है। जी हां। और फिर जो उससे पैदा होता है, तेरी औलाद मुबारक होगी। और एक तरफ जहां भी तू जाता है, जो भी उससे पैदा होता है और वो जहां भी हरकत करता है, तू अंदर और बाहर आते जाते मुबारक होगा। खुदाम तेरे दुश्मनों को जो तुझ पर हमला करें, तेरे रूबरू शिकस्त देगा। इस सब के बीच वो जिक्र करता है आप पाक हैं, आप मुख्तलिफ हैं, और आप अपनी जंग में भी मुख्तलिफ ही होंगे, अंदर आते हुए, बाहर जाते हुए, और अपने रिश्तेदारों में भी मुख्तलिफ होंगे। और आप जहां भी चल रहे हैं, बरकतें आपके पीछे पीछे आ रही हैं। और मैं कहना चाहूंगा कि आप खुद एक बरकत हैं और आपकी जिंदगी के पहलुओं पर बरकत को इख्तियार है। खुदा यहां और भी कुछ कहता है जो बहुत अहम है। आपकी गवाही और दुनिया की सब कौमें ये देख कर के तू खुदा के नाम से कहलाता है, तुझसे डर जाएंगी। ये क्या है? ये एक शख्स की गवाही है। और क्या ये बरकत का हिस्सा है? जी हां, बिल्कुल, ये बरकत का हिस्सा है। खुदा आसमान को, जो उसका अच्छा खजाना है, तेरे लिए खोल देगा। और ये एक अजीम बात है। आप आसमान की बात कर रहे हैं, आप खुले आसमान की बात कर रहे हैं। इसके बाद के खूबसूरत अल्फाज देखिए, तू कर्ज देगा मगर लेगा नहीं। तू बहुत सी कौमों को कर्ज देगा लेकिन लेगा नहीं।
اور خداوند تجھ کو دم نہیں بلکہ سر ٹھہرائے گا اور تو سرفراز ہی رہے گا۔ تو آپ مستقبل کے بارے میں کیا سمجھتے ہیں؟ وہ خوبصورت ہے اور حال وہ بھی خوبصورت ہے، اور زندگی کے سبھی پہلو خوبصورت ہیں۔ یہاں برکت کی فضا ہے، در صحیح۔ حقیقت فرما برداری کے نتائج خوبصورت ہیں۔ جی، بلکہ برکات کے لیے بہت سے الفاظ ہیں، مگر میں کہنا چاہوں گا کہ آج کل سوشل میڈیا کے پھیلنے کے ساتھ ساتھ لوگ کلام مقدس میں سے لیے گئے مصرے دوسروں سے بانٹتے ہیں کہ یہ آج خدا کا آپ سے وعدہ ہے اور یہ آج خدا کی طرف سے آپ کی برکت ہے۔ مثلا فیس بک یا واٹس ایپ پر ایک میسج آتا ہے، سو تو پوری خوشی کرنا۔ یہ نامکمل جملہ ہے، اس سے پہلے ایک شرط ہے۔ یہاں خدا کہتا ہے تو شہر میں مبارک ہوگا، یہ نامکمل ہے۔ اگر ایسا پیغام آپ کو صبح ملتا ہے تو آپ کے دن کا آغاز کسی اچھی چیز سے ہوتا ہے، لیکن اس سے پہلے ایک شرط ہے، اگر تو مانے۔ بالکل۔ ہم اپنے مطلب کی چیز ہی کیوں تلاش کرتے ہیں اور اپنی ذمہ داری کو نہیں دیکھتے؟ اگر تو حکم مانے، خدا کو آپ کے گھر میں کام پر برکت دینے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں، لیکن پہلے آپ خدا کے حقوق اور اس کے احکامات کا احترام کریں۔ شہر میں تو مبارک ہوگا، تیری اولاد مبارک ہوگی، یہ لیکن ہم نتیجہ ہوگا برکات اس تلاش لیے کرتے نہیں ہیں۔ کہ کوئی کیا کہتا ہے، کسی کے کہنے اور بائبل مقدس کے بتانے میں فرق ہے۔ آپ مجھے ایک بات بتاتے ہیں جبکہ میں یہ بائبل پر یہ یعنی اس ضروری ہے کو کہ یہ خدا کے فطرت ہمیں ہاتھ سے لیتا سرگرم ہو۔ ہوں۔ اس کے سرگرم ہونے سے کیا مراد ہے؟ جب کلام مجھ سے کہتا ہے تو میں یہ خدا کے ہاتھ سے لیتا ہوں۔ جب ہم بائبل کی آیات کو ان کے سیاق و سباق سے الگ کرتے ہیں تو ہم ان کا غلط استعمال کرتے ہیں۔ ہمیں بائبل کو اسی طرح پیش کرنا چاہیے جیسے کہ وہ ہے۔ ہم اپنے فرائض پورے کریں اور برکتیں پائیں تاکہ ہم دن کے آغاز میں کسی سے دھوکہ نہ کھائیں۔ ہم پورا دن خدا کے اسی وعدے کے خیال میں اپنی امید لگاتے ہیں، سو تو پوری خوشی کرے جی گا۔ ہاں، آپ جیسے اخبار آپ کی میں آنے قسمت، والے آج کی قسمت کے حال کچھ کو ایماندار جانتے ہیں ہیں۔ جو آج کی قسمت اور قسمت کے حال جیسے الفاظ اور وعدوں کو صحیح، استعمال کرتے ہیں۔ یہ سچ ہے۔ ڈاکٹر اسام، ہم نے کہا کہ صرف 14 آیات ہیں جو کہ فرمانبرداری کے نتیجے اور اس کی برکتوں کے بارے میں بات کرتی ہیں، لیکن 15ویں آیت سے باب کے آخر تک خدا نافرمانی کا انجام بتاتا ہے۔ میں چاہوں گا کہ ان آیات کے متعلق آپ ہمیں بتائیں تاکہ ناظرین اچھی طرح اسے سمجھ سکیں۔ مثلاً جب خدا آیت 33 میں کہتا ہے، تیری زمین کی پیداوار اور تیری ساری کمائی کو ایک ایسی قوم کھائے گی جس سے واقف نہیں، تو سدا مظلوم اور دبا ہی رہے گا۔ آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ سنجیدہ ہے جیسے سنجیدہ۔ برکت کے ہر پہلو کے بارے میں بتایا گیا، اور اسی طرح یہاں بھی ہر پہلو کا ذکر کیا گیا ہے کہ تو شہر میں بھی لانتی ہوگا اور کھیت میں بھی لانتی ہوگا۔ مثلاً جب وہ کہتا ہے، خداوند ان سب کاموں میں جن کو تو ہاتھ لگائے لعنت اور اضطراب اور پھٹکار کو تجھ پر نازل کرے گا جب تک کہ تو ہلاک ہو کر نیست و نابود نہ ہو جائے، یہ تیری بدعمالیوں کے سبب سے ہوگا جن کو کرنے کی وجہ سے تو مجھ کو چھوڑ دے گا۔ خداوند ایسا کرے گا کہ وہ وبا تجھ سے لپٹی رہے گی جب تک کہ وہ تجھ کو اس ملک سے جس پر تو قبضہ کرنے کو وہاں جا رہا ہے فنا کر دے۔ اور دوسرا کھلا آسمان ہے، یہاں 23ویں آیت میں وہ کہتا ہے، اور آسمان جو تیرے سر پر ہے پیتل کا اور زمین جو تیرے نیچے ہے لوہے کی ہو جائے گی، تو روئے گا اور کوئی نہیں سنے گا۔ اور 28ویں آیت میں وہ کہتا ہے کہ خداوند تجھے جنون اور نابینائی اور دل کی گھبراہٹ میں بھی مبتلا کرے گا، اور یہ مختلف وباؤں کے علاوہ ہیں اور نشاندہیاں پوری ہوں گی۔ اور اس کو بعد میں رومی ٹائٹس نے پورا کیا جب وہ رومی ایام میں داخل ہوا، جیسا کہ 36ویں آیت میں خدا تجھ کو اور تیرے بادشاہ کو جسے تو اپنے اوپر مقرر کرے گا ایک ایسی قوم کے بیچ میں لے جائے گا جسے تو اور تیرے باپ دادا جانتے بھی نہیں، اور تو وہاں اور معبودوں کی جو محض لومڑی اور پتھر ہیں عبادت کرے گا۔ اسیری کے وقت ایسا ہوا تھا، آیت 49، جب وہ کہتا ہے، خداوند دور سے بلکہ زمین کے کنارے سے ایک قوم کو تجھ پر چڑھا لے گا، جیسے عقاب ٹوٹ کر آتا ہے اور تو اس قوم کی زبان کو نہیں سمجھے گا۔ یہ رومی ہے، انہوں نے سلیمان کی ہیکل میں داخل ہو کر اسے تباہ کیا، ان کا نشان عقاب تھا۔ آیت 68، جب خدا کہتا ہے، اور خداوند تجھ کو کشتیوں میں چڑھا کر اس راستے سے مصر کو لوٹا لے جائے گا جس کی بابت میں نے تجھ سے کہا کہ تو اسے پھر کبھی نہ دیکھنا، مطلب تو پھر مصر واپس نہ جائے گا، اور وہاں تو اپنے دشمن کے غلام اور لونڈی ہونے کے لیے اپنے آپ کو بیچے گا، پر کوئی خریدار نہ ہوگا۔ یہی ہوا تاریخی طور پر۔ رومی ٹائٹس کے واقعے کے بعد انہوں نے ان کو مصر بھجوایا، ان کا کوئی خریدار نہیں۔ ذرا تصور کیجئے۔ مگر یہ سب وہ چیزیں ہیں جو ماضی میں ہو چکی ہیں، اور اب کچھ ایسی چیزیں ہیں جو اب تک ان کی زندگی میں ہیں، اور اب وہ کہاں ہیں؟ صحیح۔ یہ لانتوں کا نتیجہ نہیں، تتر بتر کر دیا، صحیح۔ اور ان کو کوئی نہیں جانتا۔ میں 29ویں، 30ویں اور 31ویں آیت پر بات کرنا چاہوں گا، یہ ڈرا دینے والی ہیں اور وہ ہم سب کو تنبیہ کر رہا ہے۔ تو پاکستان لگائے گا اور ان پر محنت کرے گا، لیکن نہ تو میں پینے اور نہ تو انگور جمع کرنے پائے گا، کیونکہ ان کو کیڑے کھا جائیں گے۔ یعنی کہ جس کے پاس پاکستان ہے، انگور اگاتا ہے لیکن پھل نہیں کھا سکتا، پھر کہتا ہے کہ تیری سب حدود میں زیتون کے درخت ہوں گے، پر تو ان کا تیل نہیں لگانے پائے گا کیونکہ تیرے زیتون کے درختوں کا پھل جھڑ جایا کرے گا۔
तेरे बेटे और बेटियां पैदा होंगी पर वो सब तेरे ना रहेंगे क्योंकि वो असीर होकर चले जाएंगे। जमीन है पर वो खा नहीं सकता, जैतून के दरख्त से फायदा नहीं ले सकता, और औलाद वो असीरी में चली जाएगी, कोई बरकत नहीं। मैं आयत 41 और 32 में ये शामिल करना चाहता हूं। खुदा बताता है तेरे बेटे और बेटियां दूसरी कौमों को दी जाएंगी और तेरी आंखें उनको देखेंगी और सारा दिन उनके लिए तरसते तरसते रह जाएंगी और तेरा कुछ बस नहीं चलेगा। जरा तसव्वुर कीजिए। आयत 41 कहती है तेरे बेटे और बेटियां पैदा होंगी लेकिन वो तेरे नहीं रहेंगे क्योंकि वो असीर हो जाएंगे। और आजकल वालदैन, यकीनन मैं यहूदी लोगों के लिए जानता हूं, पर फर्माबरदारी की बरकत और नाफरमानी की लानतें या फर्माबरदारी के नतायज, चाहे बरकत या लानतें, ये एक आम असूल है। क्योंकि आज वालदैन अपने बच्चों को देखते हैं और कुछ नहीं कर सकते। सही। कुछ नहीं कर सकते, जबकि बाइबल हमें बताती है कि वालदैन की दयानतदारी औलाद को बरकतों के साथ मिलेगी। ना सिर्फ औलाद को बल्कि उनकी औलाद को बरकतों के साथ मिलेगी। इसीलिए मैं वालदैन से कहता हूं, ईमानदारों से अपनी खातिर नहीं बल्कि अपनी औलाद की खुदा का खातिर, खौफ रखें, अपने बच्चों की खातिर। क्योंकि बदकिस्मती से आजकल जो हो रहा है कि वालदैन अपने बच्चों से शिकायत कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम सही हालत में हैं तो खुदा भी हमारी औलाद को दुरुस्त हिम्मत में बढ़ाएगा। डॉक्टर इस्लाम, जब उनके बच्चे हों और वो असीरी में चले जाएं, ये बहुत ही खौफनाक बात है। जब हमारे बच्चे हों और दुश्मन उनको असीरी में ले जाए, सोचे हमारी औलाद हमारी नहीं रही, उनकी जुबान अब हमारी जुबान नहीं है, और जो इखलाक हम चाहते वो नहीं रहे, हमारी औलाद असीरी में चली गई। तेरे बेटे और बेटियां दूसरी कौमों को दी जाएंगी और तेरी आंखें देखेंगी और सारा दिन उनके लिए तरसते तरसते रह जाएंगी और तेरा कुछ बस नहीं चलेगा। आयत 32। तो ये सब संजीदा नताइज अल्फाज। हैं नाफरमानी के। अगर हम खुदा के हुक्म माने, खुदा दिलों को बदलने का इख्तियार रखता है। बादशाह का दिल खुदावंद के सही। हाथ में है। पानी के नालों की मानद खुदा जानता है सही। कि बच्चों से किस तरह पेश आना है अगर वो वालिदैन की फरमाबरदारी देखे। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। उनतीस बाब की तीसरी आयत में इम्तिहान के वो बड़े बड़े काम और निशान और बड़े बड़े करिश्मे तूने अपनी आंखों से देखे, लेकिन खुदावंद ने तुमको आज तक ना तो ऐसा दिल दिया जो समझे और ना देखने की आंखें और सुनने के कान दिए। जब खुदावंद ऐसा कहता है, क्या इससे ये मुराद है कि वो उनकी जिम्मेदारी को ख़त्म कर देता है? जी। जब वो कहता है कि खुदा ने उनके दिल सख्त कर दिए, या वो कहता है कि खुदा ने उन लोगों के दिल सख्त कर दिए और उनके कान बहरे कर दिए ताकि वो सुन और समझ ना सकें, क्या उनकी दयानतदारी खत्म हो गई और खुदा इसका जिम्मेदार है? और ये सवाल कुछ नामुमकिन है। कभी नहीं। क्या खुदा ने दिखाया कि वो इस बाब के आगाज में क्या कहता है? तुमने सब कुछ जो खुदा ने तुम्हारी आंखों के सामने मुल्क मिस्र में फिरौन और उसके सब खादमों और उसके सारे मुल्क के साथ क्या किया, क्या तुमने वो वाकयात देखे हैं? इम्तिहान के वो बड़े बड़े काम और निशान और बड़े बड़े करिश्मे तूने अपनी आंखों से देखे हैं, यानी सब कुछ तेरे सामने जाहिर है। तो फिर तुम उसे समझना नहीं चाहते, तुम नसीहतें वो पाना बुनियादी तौर चाहते पर हो, सुनने को तैयार नहीं है। उसमें हरगिज तो इनमें ख्वाहिश नहीं। आप इसकी जिम्मेदारी खुदा पर डाल रहे हैं। नहीं, वो कहते हैं वो आप हैं जिनके पास आंखें हैं। आंखें हैं, दिमाग है और अकल है, जो समझती, सुनती और देखती हैं, जो अंदाजा लगाती हैं, आपको दी गई हैं और इसके जिम्मेदार आप ही होंगे। मगर आप समझना नहीं चाहते, मतलब आप समझने के लिए रजामंद नहीं हैं। ये कहने के बाद कि तूने अपनी आंखों के सामने देखा तो इसके अलावा क्या हुआ, आप समझना ही नहीं चाहते कि इसके पीछे क्या वजह है, कि खुदा है आपने इस वाक्य को यूं ही गुजार दिया। मगर आपको रुककर देखना चाहिए कि इसके पीछे खुदा खुद है। शायद पौलुस एमाल 28-25 में तस्दीक करता है, क्योंकि इस उम्मत के दिल पर चर्बी छा गई है और वो कानों से ऊंचा सुनते हैं और उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली हैं, कहीं ऐसा ना हो कि आंखों से मालूम करें और कानों से सुनें और दिल से समझे और रजू लाएं और मैं उन्हें शिफा बख्शूं। उन्होंने नाफरमानी की राह चुनी, उन्होंने कबूल ना किया। पर वो 10वीं आयत में कहता है, आज के दिन तुम और तुम्हारे सरदार, तुम्हारे कबीले और तुम्हारे बुजुर्ग और तुम्हारे मनसबदार और सब इस्राएली मर्द
اور تمہارے بچے اور تمہاری بیویاں اور وہ پردیسی بھی جو تیری خیمہ گاہ میں رہتا ہے، خواہ وہ تیرا لکڑہارا ہو خواہ سکا، سب کے سب خداوند اپنے خدا کے سامنے کھڑے ہو، تاکہ خداوند اپنے خدا کے عہد میں جسے وہ آج تیرے ساتھ باندھتا ہے اور اس کی قسم میں جسے وہ آج کھاتا ہے شامل ہو، اور وہ تجھ کو نئی قوم قرار دے اور وہ تیرا خدا ہو، جیسا اس نے تجھ سے کہا، جیسی اس نے تیرے باپ دادا سے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب سے قسم کھائی۔ اس عہد کے بارے میں آپ ہمیں بتائیے، کیا یہ اس عہد کی تجدید ہے؟ یہ عہد کی تجدید ہے، صحیح۔ بلکہ خدا عظیم ہے کہ وہ ان کے ساتھ ابراہم سے کیے گئے وعدے کو تازہ کرتا ہے۔ جی کیا آپ کو معلوم ہے کہ اگر خدا موسیٰ کے ساتھ کیے گئے وعدے کے ساتھ واپس آتا تو نتیجہ لعنتیں آ جائیں گی؟ صحیح۔ مگر یہاں خدا ہے، جو کچھ بھی ہوا اس کی بدولت ہوا۔ بے شک آپ لعنتوں کے حقدار ہیں، لیکن الہی عہد اب بھی موجود ہے، اور خداوند آپ کے ساتھ ایک بار پھر اسی الہی عہد کو جو اس نے ابراہم کے ساتھ کیا اس کی تجدید کرتا ہے، اور اس سے پیشتر ان کو یہ یاد دلاتا ہے کہ اگر وہ دھیان دیں تو وہ انہی کی طرف ہے۔ صحیح۔ جب وہ مصر میں تھے تو خدا ان کے ساتھ تھا، وہ ان کے ساتھ تھا جب میں 40 برس بیابان میں تمہیں لیے پھرا، اور نہ تمہارے تن کے کپڑے پرانے ہوئے اور نہ تیرے پاؤں کی جوتی پرانی ہوئی۔ آیت 7 میں وہ کہتا ہے، اور جب تم اس جگہ آئے ہو تو سہون اور اوج ہمارا مقابلہ کرنے کو نکلے۔ یاد رکھیں کہ خدا آپ کی طرف تھا، آپ برے ہیں اور لعنت کے مستحق ہیں، آپ نافرمان ہیں، لیکن خدا آپ کے ساتھ ابراہم سے کیے گئے وعدے کی تجدید کرنا چاہتا ہے، اور فضل کی بنیاد پر وہ آپ کے ساتھ ہوگا۔ صحیح۔ اگر وہ خدا کا عہد توڑیں تو مصیبت ان پر آئے گی۔ 22ویں صحیح۔ آیت میں لکھا ہے، اور آنے والی پشتوں میں تمہاری نسل کے لوگ جو تمہارے بعد پیدا ہوں گے، اور پردیسی بھی جو دور کے ملک سے آئیں گے، جب وہ اس ملک کی بلاؤں اور خدا کی لگائی ہوئی بیماریوں کو دیکھیں گے، اور یہ بھی دیکھیں گے کہ سارا ملک گویا گندک اور نمک بنا پڑا ہے اور ایسا جل گیا ہے کہ اس میں نہ تو کچھ بویا جاتا نہ پیدا ہوتا، اور نہ کسی قسم کی گھاس اگتی ہے، اور وہ سدوم اور عمورہ اور ادما زبیوم کی طرح اجڑ گیا، جن کو خدا نے اپنے غضب اور قہر میں تباہ کر ڈالا۔ تب وہ بلکہ سب کو میں پوچھیں گے کہ خداوند نے اس ملک سے ایسا کیوں کیا، اور ایسے بڑے قہر کے بھڑکنے کا کیا سبب ہے؟ اس وقت لوگ جواب دیں گے کہ خداوند ان کے باپ دادا کے خدا نے جو عہد ان کے ساتھ ان کو ملک مصر سے نکالتے وقت باندھا تھا، اسے ان لوگوں نے چھوڑ دیا۔ خداوند صحیح۔ کہہ رہا ہے، اگر تم اس عہد کو توڑو گے تو میں تمہارے ساتھ ایسے ہی پیش آؤں گا۔ اور لوگ پوچھتے ہیں، تو اگر لوگ پوچھتے ہیں نئی نسلیں یا قومیں، وہ جانتے تھے کہ خدا ان سے ناراض ہے۔ نئی نسل کے لیے یہ کیسا پیغام ہے؟ یہ نئی نسلیں اور قوموں کو گناہ سے نفرت کا پیغام منتقل کرتا ہے۔ ہمیشہ منفی اسباق خدا کی پاکیزگی اور گناہ کی عدم برداشت کا پیغام دیتا ہے۔ یہ فضل کی تردید نہیں کرتا۔ اس نے فضل کی بات کی، ابراہم سے کیا ہوا وعدہ یہ ہوگا، پر یہ عہد کس نسل کے ساتھ پورا ہوگا، یہ میری ذمہ داری ہے۔ اگر آپ ذمہ داری مانیں گے تو آپ اس سے محظوظ ہوں گے، اور اگر آپ نہیں مانیں گے، عہد تو موجود ہے لیکن آپ کی نسل وہی کاٹے گی جو کاٹتی آئی ہے۔ تو ذمہ داری ہرگز ختم نہیں ہوتی، بلکہ ذمہ داروں فضل کی لکیریں آپ کے ساتھ ہی چلتی ہیں، اور آپ دوسروں کے لیے سبق حاصل کرنے کا باعث ہوں گے۔ جو آپ کے ساتھ ہوا وہ باقی لوگوں کے لیے سبق ہونا چاہیے۔ خدا نے لوگوں کو تمام تکلیفیں کیوں دیں؟ خدا کو بدی سے نفرت ہے۔ صحیح۔ اور کیونکہ جو بھی ان لوگوں کے ساتھ ہوا، اس کے بعد بہت سی نسلیں آ گئی ہیں۔ ہم کھڑے ہوتے ہیں اور اس کے متعلق پوچھتے ہیں، اور ہمیں احساس ہوتا ہے کہ خدا پاک ہے۔ بے شک اس نے ہی سب لوگوں کے ساتھ اس لیے کیا کیونکہ وہ پاک ہے، اور ہمیں لوگوں کی ناکامی سے سیکھنا چاہیے۔ یہ باتیں ان پر عبرت کے لیے واقع ہوئیں، صحیح۔ اور ہم آخری زمانے والوں کی نصیحت کے واسطے لکھی گئی۔ میں اس قسط میں اس آخری آیت پر عام معاملات کے اصول کے تحت ایک ختمی تبصرہ چاہتا ہوں۔ 29ویں آیت، غیب کا مالک تو خداوند ہمارا خدا ہی ہے، پر جو باتیں ظاہر کی گئی ہیں وہ ہمیشہ تک ہماری اور ہماری اولاد کے لیے ہیں، تاکہ ہم شریعت کی ان تمام باتوں پر عمل کریں۔ یہاں ظاہر کی گئی عیب کی چیزیں ہیں، ظاہر کی گئی چیزیں اس نے یہاں بتائیں کہ گناہ کی سزا ہے اور فرمانبرداری کا انعام ہے، لیکن راز خدا کے دل میں ہے۔ پہلا خدا کی سوچ میں راز ہے جو ہم نہیں جانتے، پر اس نے عیاں کیا کہ ہمیں ان رازوں کو قبول کرنا چاہیے، اور دوسرا خدا کے دل میں راز پنہاں ہے، اور میں یہ سوچتا ہوں کہ وہ اس کے بارے میں بعد میں مخاطب ہوگا، یعنی کہ کچھ ہونے کے باوجود خدا کے دل میں راز ہیں، اور اس میں برکت شامل ہے کیونکہ خدا کا دل برکتوں سے پر ہے۔ خدا آپ سے تعلق رکھنے والی برکت کو پورا کرے گا جس کو وہ بعد میں بیان کرے گا۔ صحیح۔ اور اصول کے مطابق مجھے آپ سے ویسے ہی پیش آنا چاہیے جیسے آپ کہتے ہیں۔ میں آپ کے الفاظ کے پیچھے چھپے مطلب نہیں دیکھ سکتا، اور آپ کے ضمیر پر سوال نہیں اٹھا سکتا۔ غیب کا مالک تو خدا ہی ہے، لیکن جو باتیں ظاہر کی گئی ہیں وہ ہمارے لیے ہیں۔ میں نہیں جان سکتا کہ آپ کا مطلب کیا ہے یا آپ کی نیت کیا ہے۔ صحیح۔ لوگوں میں سے صحیح۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، آئیے مہمانوں سے رائے جانتے ہیں۔
آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ جب ہم آیات پر غور کرتے ہیں تو ہم برکتوں پر دھیان دیتے ہیں اور اپنی ذمہ داری اور فرائض کو بھول جاتے ہیں۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ خداوند اپنے خدا کی بات کو جاں فشانی سے مان کر ہم نے سیکھا کہ سننا محض یاد کرنا نہیں بلکہ فرما برداری سے خداوند کے سامنے اپنا سر جھکانا ہے۔ فرما برداری سیکھنے کے لیے ہمیں خدا کے ساتھ اپنے اندر ایک نئی فطرت کو حرکت میں لانا ہے۔ ہمیں خدا کے کلام اور یسوع مسیح پر انحصار کرنا چاہیے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ عزیز ناظرین، ہم نے آج کی قسط میں سیکھا کہ فرما برداری کی بہت سی برکات ہیں۔ یہ برکتیں گھر میں ظاہر ہوتی ہیں اور یہ برکات آپ کی کمائی میں ظاہر ہوتی ہیں۔ یہ برکتیں اولاد کو پالنے میں ظاہر ہوتی ہیں جب آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے بچے مسیحی ایمان کی بنیاد کو سیکھ چکے ہیں اور خدا کے جلال کے لیے بنے ہیں۔ بچوں کے ساتھ اپنے رشتے میں فرما برداری دیکھتے ہیں تو فرما برداری کی برکتیں نظر آتی ہیں۔ خداوند کی فرما برداری اور اس کے احکام پر عمل کرنا، جب آپ کی تنخواہ محدود ہو اور خداوند اس میں برکت بخشے، جب آپ کی استعداد کم ہو پر آپ مطمئن ہوں، لیکن جب ہم خدا کے حکموں کو نہیں مانتے، جب نافرمانی ہم پر راج کرتی ہے، تو ہماری کمائی تو بڑھ سکتی ہے پر برکتیں نہیں بڑھ سکتی۔ ناظرین، آئیں ہم ایک بار پھر سے خدا کے احکامات کو مانیں، کیونکہ فرما برداری ہی سب برکتوں کی بنیاد ہے۔ ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں اور اس کی عزت کرتے ہیں، لہٰذا میں چاہوں گا کہ آپ اپنے کان اس کے کلام کی طرف لگاتے رہیں۔ جب آپ کلام کی طرف اپنے کان لگاتے ہیں اور کلام سنتے ہیں تو آپ اس سے برکات پاتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔